बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। रडार न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट कासिम। उम्मीद है आप सब खैरियत के साथ होंगे। आज हम बात करेंगे हमारे अंदर पैदा होने वाली नफरत और दूरियों के बारे में, और वो नफरत और दूरियां किस तरह ख़त्म हो सकती हैं। तो आइए बात करते हैं उन वजूहात के बारे में जिसकी वजह से हम अपने अंदर एक दूसरे के लिए नफरत लिए फिर रहे हैं, और साथ ही साथ आपसे दो ऐसे दिलचस्प वाक़यात भी जिक्र करेंगे जो हमारे अंदर नफरत और दूरियां पैदा करने का सबब बनते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। मौजूदा दौर में मुसलमानों के हालात देखकर जहन में बहुत सारे सवालात उजागर होते हैं। हर काम करने के कुछ मकासद होते हैं। आखिर क्या वजह है कि हम ऐसे लम्हात और वाक़यात से गुजर रहे हैं कि हम लोग एक दूसरे से बदजन हो रहे हैं। छोटी छोटी बातों को दिल में रखकर इंतकाम लेने का सोचते हैं और बदले की आग में जल रहे होते हैं। आपस में एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। शायद हमारे अंदर सब्र का मादा ही खत्म हो चुका है। हर तरफ नफसा नफसी का आलम है। भाई अपने भाई, इस तरह दोस्त अपने दोस्त के साथ, हत्ता के करीबी रिश्तेदार भी दौलत और मालो जर के लालच में एक दूसरे को कत्ल कर देते हैं। आज मुसलमान आपस में इतना दूर हो गए हैं कि कभी जुबान के नाम पर तो कभी मसलक और फिरके या जात के नाम पर एक दूसरे से इतनी नफरत करते हैं कि आपस की वो हमदर्दियां और एहसास बिल्कुल खत्म हो गया है जो एक इस्लामी माशरे में हमें एक दूसरे के लिए करना चाहिए था, लेकिन हम नहीं कर रहे। ऐसे लगता है कि हम रास्ता भटक गए हैं। आखिर ये नफरत और दूरियां क्यों पैदा हुई? इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। इसका जिक्र आगे वीडियो में करूंगा इंशाअल्लाह। सबसे पहले तो पाकिस्तान में मौजूद हमारा अदालती निज़ाम देखें तो बतौर पाकिस्तानी मैं बिल्कुल इस निज़ाम से मुतमिन नहीं। इसकी भी काफी वजूहात हैं। आपको इल्म है कि पाकिस्तान में ज्यादातर लोग अपना हक इसलिए छोड़ देते हैं कि वो वकील और कोर्ट कचहरी के अखराजात की इस्तात नहीं रखते, और अगर सिविल अदालत से खुशकिस्मती से 15-20 साल बाद फैसला हो भी जाए तो आपका मुखालिफ अगरचा वो हक पर ना भी हो, लेकिन वो दोबारा हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकता है। इससे ये साबित होता है कि बात कई साल बाद भी फिर मुतनाज़िया रह गई, यानी आपका केस फिर नई अदालत में पेश हो गया और इसका ट्रायल नए सिरे से शुरू हो गया। किसी भी केस में फरीकैन में से एक हक पर होता है, जबकि दोनों फरीकैन को पता होता है कौन हक पर है और कौन ना हक। लेकिन यहाँ मसला हमारे अदालती निज़ाम का भी है, और ये निज़ाम किसने बनाया? हम इंसानों का बना हुआ है। हर इंसान के अंदर नुक्स होते हैं, यानी हर इंसान के अंदर गलतियाँ होती हैं, लेकिन शायद हम इतने गिरे हुए लोग हैं कि किसी दूसरे मुसलमान भाई का हक मारते हुए हमारे दिल में जरा भी दर्द या खौफे खुदा नहीं आता, जो कि एक मुसलमान को आना चाहिए। आपको शायद ये भी इल्म हो कि हमारा अदालती निज़ाम और जजों के फैसले केस की रोशनी यानी पुलिस रिपोर्ट या पुलिस के तैयार करदा चलान पर होते हैं। अगर तो पुलिस तफ्तीश या रिपोर्ट गैर सियासी और ईमानदारी से लिखी जाए तो तब उम्मीद की जा सकती है कि इंसाफ होगा, यानी हकदार को हक मिलेगा। आप इस बात से भी इत्तफाक करेंगे कि सरमायादारों का पुलिस स्टेशन में लाजमी तौर पर असर व रसूख होता है। तो अगर फरीकैन में से किसी एक का भी किसी सरमायादार या सियासतदान से ताल्लुक होता है तो आप समझ जाएं कि वो वक़्त का बादशाह है। फिर इस शख्स के लिए कोई परेशानी की बात नहीं, लेकिन दूसरे फरीक के लिए काफी मसाइल बन जाते हैं, क्योंकि इसको पता होता है कि अब मुझे हर जगह से धक्के पड़ेंगे और मेरी बात कोई नहीं सुनेगा, क्योंकि मैं कमजोर हूँ और मेरा कोई असर व रसूख नहीं, लिहाजा मुझे इंसाफ नहीं मिलेगा। आइए अब बात करते हैं मौजूदा निज़ाम के बारे में। मौजूदा निज़ाम में अवाम भी अपनी चालें चला रही है, लेकिन ये किसी मुसलमान का शेवा नहीं कि दूसरे मुसलमान को नुकसान पहुंचाए या अपने असर व रसूख से किसी मुसलमान भाई का हक खा जाए। एक छोटा सा किस्सा याद आ गया। पाकिस्तान के किसी जिला में एक वाकया पेश आया था। शहर की किसी मार्केट का एक चौकीदार था जो रात को मार्केट की सिक्योरिटी करता था। इस मार्केट के दुकानदारों ने आपस में इत्तफाक किया था कि अगर किसी दुकानदार ने अपनी दुकान को ताला सही ना लगाया या ताला खुला छोड़कर घर चला गया तो इस पर 100 रुपए जुर्माना आयद होगा। एक दिन किसी दुकानदार ने जानबूझकर या शायद गलती से ताला खुला छोड़ दिया और घर चला गया, तो जब चौकीदार ने देखा तो इसकी दुकान को अपना ताला लगा दिया। अगले दिन इस बात पर दुकानदार और चौकीदार के दरमियान गाली गलोच और झगड़ा शुरू हो गया, और झगड़े के दौरान दुकानदार को गोली लगी और वो जाँ बहक हो गया। कत्ल होने के बाद दोनों फरीकैन के साथ दो सियासी जमातों के लोग सपोर्ट करने के लिए मैदान में आ गए। मतलब एक कत्ल करने वाले के साथ और एक मकतूल के लवाहिकीन के साथ मैदान में खड़े हो गए।
ایک سیاسی پارٹی کے لوگ صلح کے لیے کوشش کر رہے تھے جبکہ دوسری سیاسی پارٹی ملزم کی سزائے موت کے لیے کوشش کر رہی تھی۔ میری بات لمبی ہو جائے گی لیکن یہ آنکھوں دیکھا واقعہ آپ کو سمجھانے کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ سیاسی لوگ اپنے اپنے مقصد پر ہوتے ہیں۔ یہ سیاسی اختلاف دو گرانوں کو مزید اجاڑ دیتا ہے۔ آپ کو بتانے کا یہ مقصد ہے کہ ہم لوگوں میں واقعی صبر کا مادہ ختم ہو گیا ہے اور ہم نے سیاسی لوگوں کو اپنا سب کچھ مانا ہوا ہے، اور ہمارا موجودہ نظام ایسا ایک نظام ہے کہ جو نظر میں آ گیا وہ کام سے گیا، اور اگر نظروں سے بچ گیا تو آپ مزے کریں۔ اگر ان سارے مسائل کے بارے میں ہم سوچیں تو ایک بات ذہن میں آتی ہے کہ شاید ہم اسلام سے دور ہو گئے ہیں۔ ہمیں ایک ایسا معاشرہ تخلیق کرنا ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا قانون ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور تعلیمات ہوں۔ ہمارا ہر فیصلہ اور قانون قرآن و سنت کی روشنی میں ہو۔ ایسا نظام لانا ہوگا جس میں غریب اور مالدار کو برابر حقوق حاصل ہوں۔ آپ خود سوچیں، جو لوگ سیاست کے میدان میں زیادہ ایکٹیو ہیں، سیاسی اور جمہوریت پسند لوگ، اپنے آپ سے سوال کریں کہ جو آج پاکستان میں ماحول بن رہا ہے یا جو دجالی قوتیں بنانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ بدامنی پھیلے، فحاشی ہو، افراتفری ہو، اس کے ذمہ دار یہ جمہوریت اور آزادی پسند لوگ ہیں۔ اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ اگر کسی غریب کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اور پھر اس کو انصاف بھی نہیں ملتا تو سیاست اور جمہوریت پسند وہ سب لوگ اس مظلوم کے مجرم اور ذمہ دار ہیں، اور ان سب کو ایک دن اللہ کو جواب دینا ہوگا۔ خیبر پختونخوا میں 3 بے گناہ بھائیوں کو قتل کرنے والا انٹرپول کے ذریعے لایا جاتا ہے، اور جج صاحب فرماتے ہیں کہ ثبوت کافی نہیں۔ جج صاحب نے فیصلہ پولیس رپورٹ کو دیکھ کر کیا۔ پوسٹ مارٹم 100% صحیح نہیں ہوتا۔ ادھر لیبارٹری والے آسانی سے خریدے جا سکتے ہیں تاکہ کیس کا فیصلہ ملزم کے حق میں جائے۔ ایک انسان کو گولی نہیں لگی ہوتی لیکن وہ پولیس اسٹیشن رپورٹ لکھوا کر ہسپتال میں ہفتوں زیر علاج رہتا ہے، جبکہ حقیقت میں وہ زخمی نہیں ہوتا، لیکن مخالفین کو زیر کرنے یا اس پر جھوٹا کیس بنانے کے لیے یہ چال چلی جاتی ہے جس میں پولیس اور ڈاکٹرز ملوث ہوتے ہیں۔ اب آپ اپنے آپ سے سوال کریں، کیا آپ کو ایسے نظام میں سکون ملتا ہے؟ ہمارا ملک پاکستان کلمہ کی بنیاد پر بنا ہے اور اس میں وہی قانون ہونا چاہیے جس مقصد کے لیے ملک بنا ہے۔ پاکستان موجودہ نظام میں کبھی وہ کام نہیں کر سکتا جو کام پاکستان کے ذمے ہے۔ یہ تب ممکن ہوگا جب یہ نظام بدل جائے گا۔ ہمیں اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کر کے دین اسلام کے لیے کام کرنا ہے اور اسی میں ہماری فلاح ہے۔ آپس میں اخوت و بھائی چارے سے رہنا ہے۔ سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ ہمیشہ مثبت سوچ رکھیں، کسی کی ذات کو ٹارگٹ نہ کریں بلکہ اصلاح کی کوشش کریں۔ اگر تنقید بھی کرتے ہیں تو تنقید برائے اصلاح کریں۔ اور اب ہمیں متحد ہونا ہے، کیونکہ اگر ہم متحد نہ ہوئے تو دشمن آسانی سے اپنے عزائم کو پورا کریں گے۔ آپ لوگوں میں نفرتیں پھیلا کر تقسیم کیا جا رہا ہے۔ پاکستان روز اول سے ہی بہت سے دشمنوں کی آنکھ کا کانٹا ہے، اور اسلام و پاکستان دشمن ہمیں ہمیشہ کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہمیں اپنے ملک میں ایسا ماحول اور نظام بنانا ہے جس میں سب اتفاق اور اخوت سے رہیں اور اپنے نظریے کے مطابق پاکستان کے زیر نظر فیصلے کر سکیں۔ پاکستان کی حقیقی طاقت کا آپ کو تب پتہ چلے گا جب یہ سوکال 2 نمبر جمہوریت ختم ہو جائے گی اور پاکستان دنیا میں ایک ستارے کی مانند اپنی پوری آب و تاب سے چمک رہا ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہمارے درمیان بنی یہ نفرت اور دوریاں ختم فرمائے اور ہمیں آپس میں بھائی چارے، اچھے سلوک و اتفاق سے رہنا نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ تھینکس فار واچنگ رڈار نیوز۔ افواج پاکستان پائندہ باد، پاکستان تا قیامت زندہ باد۔